दूसरे रोज़ का सूरज जब तलू हुआ तो फसील के ऊपर जो दुश्मन का लश्कर था वो दंग रह गया, इसलिए कि उन्होंने देखा कि पहले जहां तारिक बिन ज़ियाद के लश्कर का पड़ाव था वहां अब वीरानी थी, कुछ भी नहीं था। जबकि पड़ाव शहर के मुखालिफ सिमत कायम हो चुका था। उन्होंने ये भी देखा कि जहां तारिक बिन ज़ियाद ने अपने लश्कर का पड़ाव किया था वहां से काफ़ी आगे शहर की फसील की तरफ मुसलमानों ने गहरी खाइयाँ खोद कर उनके आगे मिट्टी के पश्ते बना लिए थे। ये सूरत हाल देखते हुए शहर के अंदर जो नसरानियों का लश्कर और उसके सालार थे वो एक तरह से हैरत ज़दा और परेशान हो गए थे। अभी तक उनकी समझ में कुछ नहीं आया था कि तारिक बिन ज़ियाद मालिका शहर को फतह करने के लिए कौन सा तरीक़ाकार इस्तेमाल करना चाहता है। उसके बाद अगला पूरा दिन मुसलमान अपने पड़ाव में काम करते रहे, कोई हलचल न थी, बिल्कुल सुकून था। मालिका शहर का लश्कर भी फसील के ऊपर मुस्तैद रहा, मुसलमानों पर निगाह रखी ताकि अगर वो शहर की तरफ पेशकदमी करें तो उनकी पेशकदमी को रोका जा सके। मालिका शहर के अंदर जो लश्कर के सालार थे उनका ख्याल था कि आने वाली शब को मुसलमान शहर पर हमलावर होने की कोशिश करेंगे या अचानक शहर में शब खून मारकर अपनी फतह का दरवाज़ा खोलने की कोशिश करेंगे, लेकिन कुछ भी नहीं हुआ। अगली रात भी बिल्कुल सुकून से गुजर गई। तारिक बिन ज़ियाद ने शहर पर हमलावर होने की इब्तिदा न की, लेकिन अगले रोज़ का सूरज जब तलू हुआ तब एक तब्दीली और इनकलाब बरपा हुआ। फजर की नमाज अदा करने और उसके बाद खाना खाने के बाद मुसलमानों ने अपने काम की इब्तिदा की। हस्पानिया का लश्कर जो मालिका की हिफाजत पर मुकर्रर था, अभी तक उनकी समझ में कुछ नहीं आया था कि मुसलमान उनके खिलाफ किस कार्रवाई की इब्तिदा करना चाहते हैं। बहरहाल सुबह सवेरे ही तारिक बिन ज़ियाद ने हमलों की इब्तिदा कुछ इस तरह की। अपने लश्कर के अंदर जो बेहतरीन तीरंदाज थे, तारिक बिन ज़ियाद ने उन्हें खाइयों के अंदर बिठा दिया जिनके आगे मिट्टी के पुश्ते थे। उनके पास तीरों के ढेर लगा दिए गए थे और उन्हें यह हुक्म दिया गया कि जब लश्कर का बाकी हिस्सा शहर पर हमलावर होने के लिए आगे बढ़ेगा तो फसील के बुर्जों के अंदर से जहाँ जहाँ भी पेशकदमी करने वाले मुसलमानों पर तीर अंदाजी हो, खाइयों में बैठे हुए नौजवान उन बुर्जों के अंदर ऐसी तेज़ और जानलेवा तीर अंदाजी करें कि सामने की तरफ से मुसलमानों पर तीर अंदाजी बंद हो जाए और मुसलमान लश्करियों को रस्सों की सीढ़ियों के ज़रिए शहर पर चढ़ने का मौका मिल जाए। तारिक बिन ज़ियाद के हुक्म पर उसके बेहतरीन तीर अंदाज जिनके निशाने बेखता थे खाइयों के अंदर बैठ गए। कमानें उन्होंने संभाल लीं, कमानों के अंदर तीर भी लगा दिए थे, उनके पास तीरों के ढेर लगे हुए थे। उसके बाद कुछ मुसल्लह दस्ते पड़ाव के अंदर रहे। बाकी लश्करियों ने शहर की फसील पर हमलावर होने के लिए आगे बढ़ना शुरू किया और आगे बढ़ने का तरीका भी बड़ा खूब था। जो लश्करी बिल्कुल अगली सफ़ों में थे उन्होंने बिल्कुल अपने सामने ढालें रख ली थीं ताकि सामने की तरफ से अगर कोई तीर उन तक आए भी तो उन्हें नुकसान न पहुँचाए। इस तरह तारिक बिन ज़ियाद ने अपने लश्कर के साथ फसील की तरफ पेशकदमी शुरू कर दी। शहर के मुहाफ़िज़ लश्कर ने जब देखा कि मुसलमान शहर पर हमलावर होने के लिए पेशकदमी कर रहे हैं तो बुर्जों के अंदर बैठे हुए उनके तीर अंदाज़ों ने जब तीर अंदाज़ी करना चाही तो तारिक बिन ज़ियाद के वो तीर अंदाज जो खाइयों में घात लगाए बैठे थे, उन्होंने फसील के खलाल के अंदर से उन तीर अंदाज़ों को देख लिया था। जब उन्होंने तीर अंदाज़ी की तो खलालों के अंदर से तीरों ने हस्पानवी मुहाफ़िज़ों को छलनी करके रख दिया और जो मुहाफ़िज़ फसील के ऊपर बने हुए बुर्जों में बैठे थे वो भी मुसलमानों के तीरों से बुरी तरह ज़ख्मी हुए। जिस वक्त तीर अंदाज़ी के बायस फसील के ऊपर दुश्मन के लश्करियों की ज़ख्मी होने की वजह से एक वावेला और अफरा तफरी फैली हुई थी, ऐन उस वक्त बड़ी बर्क रफ्तारी के साथ तारिक बिन ज़ियाद अपने लश्कर के साथ आगे बढ़ा। आनन फानन शहर की फसील पर रस्सों की सीढ़ियाँ फेंक दी गई। फिर वक्त की आँख ने देखा मुसलमान लश्करी बड़ी तेज़ी से उन सीढ़ियों के ज़रिए शहर की फसील पर चढ़ने में कामयाब हो गए थे। शहर के मुहाफ़िज़ लश्कर ने मुसलमानों को रोकना चाहा, लेकिन मुसलमानों का एक रेला था जो फसील पर बराबर चढ़ता जा रहा था और अपनी ताकत व क़ुव्वत में इजाफ़ा करता जा रहा था। फिर आहिस्ता आहिस्ता टकराव के नतीजे में फसील पर मुसलमानों की तादाद बढ़ती गई। ईसाइयों के मुहाफ़िज़ लश्कर की तादाद तेज़ी से घटती चली गई। शहर की फसील की हिफाजत के लिए शहर के अंदर जो लश्कर था वो भी बड़ी तेज़ी से फसील पर चढ़ना शुरू हो गया था ताकि मुसलमानों की पेशकदमी को रोककर
انہیں فصیل سے نیچے اترنے پر مجبور کیا جا سکے، لیکن مسلمانوں کے قدم آگے بڑھ رہے تھے، پسپا ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ دشمن کا جو بھی لشکری ان کے سامنے آتا موت کے گھاٹ اتر جاتا۔ اس طرح جب مالکا شہر سے حفاظتی لشکر کا ایک کافی بڑا حصہ تہیہ طے کر دیا گیا، تب باقی لشکری اپنی جانیں بچانے کے لیے شہر کی طرف بھاگ گئے۔ طارق بن زیاد نے اپنے لشکر کے ساتھ نیچے اتر کر شہر کے دروازے کھول دیے۔ جو لشکری ابھی تک باہر تھے، پڑاؤ کی حفاظت میں تھے، جو تیر انداز کھائیوں میں تھے، سب طارق بن زیاد سے آ ملے۔ شہر کے اندر جس کسی مسلح نوجوان نے مزاحمت کرنے کی کوشش کی، اسے موت کے گھاٹ اتار دیا گیا۔ شہر کے لوگوں نے جب یہ صورتحال دیکھی کہ محافظ لشکر کا خاتمہ کر دیا گیا ہے اور اب شہر مسلمانوں کے رحم و کرم پر ہے، تب شہر کے سرکردہ لوگ طارق بن زیاد کی خدمت میں حاضر ہوئے، اپنی فرما برداری، اپنی اطاعت کا اظہار کیا، جس کے جواب میں رحم دلی اور فراخ دلی سے کام لیتے ہوئے طارق بن زیاد نے سب لوگوں کے لیے عام معافی کا اعلان کر دیا۔ عام معافی کا اعلان کرنے کے بعد اپنے لشکریوں کو بھی طارق بن زیاد نے ہدایات جاری کر دی تھی کہ شہر کے کسی بھی املاک کو تباہ و برباد نہیں کیا جائے، لوگوں کے مذہبی عقیدات اور جذبات کا پورا احترام کیا جائے گا، کوئی بھی لشکری شہر کے کسی بھی حصے میں لوٹ مار، ظلم و جبر نہیں کرے گا۔ شہر کے اندر اگر کوئی مسلح گروہ مسلمانوں کو نقصان پہنچائے تو اس پر حملہ آور ہونے کی اجازت ہوگی۔ یہ بھی حکم جاری کر دیا گیا کہ جو بھی مسلمان لشکری ان احکامات کی پیروی نہیں کرے گا، اسے سخت سزا دی جائے گی۔ مالکا ایک بہت بڑا شہر تھا جو مسلمانوں کے ہاتھوں فتح ہوا تھا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ مسلمانوں کے ہاتھوں فتح ہونے کے بعد مالکا شہر نے جو ترقی کی، اس سے پہلے کسی بھی دور میں اس نے اتنی ترقی نہ کی تھی۔ مسلمانوں کے فتح کے بعد مسلمانوں نے اسے ایک اچھا اور آباد شہر بنا دیا، عمارتیں عمدہ کھڑی کر دیں، گرد نواح میں تجارتی بازار قائم کر دیے گئے اور شہر کے چاروں اطراف انجیر کے باغات لگا دیے گئے۔ مورخین لکھتے ہیں کہ یہاں کے انجیر کو روپی کہہ کر پکارا جاتا اور یہ انجیر مصر، شام، عراق بلکہ ہندوستان تک بھیجے جاتے تھے، اور خوشبو مٹھاس میں اس انجیر کا کوئی جواب نہ تھا۔ اس شہر کے قریب ہی ایک ندی تھی جو سردی اور بہار کے موسم میں بہتی تھی، اکثر خشک رہتی تھی۔ مسلمانوں سے پہلے اس ندی کا کوئی نام نہ تھا۔ مسلمانوں نے اس ندی کا نام وادی المدینہ یعنی شہر والی ندی رکھا۔ مسلمانوں نے شہر کی فصیل کی مرمت کرائی، پھر فصیل پر بکثرت برج تعمیر کرائے جن کا رنگ سفید تھا اور ہر وقت ستاروں کی طرح وہ برج چمکتے رہتے تھے۔ مسلمانوں کی فتح سے پہلے اس شہر میں شراب بھی بڑی عمدہ بنا کرتی تھی۔ اس شہر کی شراب سے متعلق ایک لطیفہ بھی مشہور ہے۔ کہتے ہیں کہ پرانے بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ جب مرنے لگا تو لوگوں نے اسے کہا کہ مرنے سے پہلے خدا سے مغفرت مانگو۔ اس بادشاہ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اور کہنے لگا، الہی میں تجھ سے جنت کی تمام چیزیں مانگتا ہوں، ان چیزوں میں مالکا شہر کی شراب اور اشبیلا کے انگور ضرور ہوں، کیونکہ جہاں مالکا کی شراب مشہور تھی وہاں اشبیلا شہر کے انگور بڑے مشہور تھے۔ مالکا شہر میں اعلیٰ درجے کا کپڑا بھی بنایا جاتا تھا جو بہت قیمتی ہوتا تھا۔ امیر اور غریب سب اسے پسند کرتے تھے۔ مسلمانوں نے مالکا شہر کو ایک بین الاقوامی بندرگاہ بنا دیا تھا، اس لیے کہ یہ شہر سمندر کے کنارے تھا، اور مسلمانوں نے جو اس شہر کو ترقی دی اس کی وجہ سے بندرگاہ پر جہاز کثرت سے آنے لگے تھے۔ مشہور مسلمان سیاح ابن بطوطہ بھی مالکا گیا۔ وہ کہتا ہے کہ یہاں کے انجیر کے علاوہ 2 قسم کا انار بھی ہوتا ہے، ایک کو المصری اور دوسرے کو یاقوتی کہتے ہیں۔ یہاں سبزی رنگ کے مٹی کے برتن انتہائی خوبصورت تیار کیے جاتے ہیں۔ اس کا کہنا ہے کہ شہر سے بلند ایک جگہ ایک مضبوط اور مستحکم قلعہ تھا۔ شہر کے اندر مسلمانوں نے ایک انتہائی عالی شان جامع مسجد تعمیر کرائی جسے ابن بطوطہ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور اس کا کہنا تھا کہ یہ مسجد انتہائی متبرک مقام خیال کی جاتی تھی۔ اس کا احاطہ نہایت وسیع تھا اور اس میں سنگ تروں کے درخت لگے ہوئے تھے۔ آج کے دور میں جہاں یہ مسجد تھی اب وہاں ایک گرجا ہے۔ آج کل کے دور میں بھی اس شہر میں بہت سی عمارتیں ہیں اور آثار ہیں جو پتہ دیتی ہیں کہ اس شہر پر مسلمانوں نے حکومت کر کے اس شہر کی ترقی کے لیے بڑا کام کیا تھا۔